अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू की उम्मीद है कि आप सब बखैर होंगे और उम्मीद है कि आज हुआ आपका सवालनामा मिर्ज़ा गालिब बहुत अच्छा हुआ होगा। और इसी वीडियो में हम आपके इसी सवालनामे का हल पेश कर रहे हैं, यानी कि मिर्ज़ा गालिब जिसका पेपर कोड 42009 है, इसका हल इस वक्त इस वीडियो में पेश करेंगे। आप हमें इस वीडियो से चेक करके बताएंगे कि आपका इस पेपर में कितना स्कोर बन रहा है, यानी कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो ये सवालनामा इसी वजह से और इसी मकसद के तहत सोल्व करा रहे हैं कि आप इससे चेक करें और हमें बताएं कि आपके इस पेपर में कितना स्कोर यानी कि कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो बिला किसी ताख़ीर के शुरू करते हैं। पहला सवाल है गालिब की सन पैदाइश। ऑप्शन ए इसका दुरुस्त 1797। हालांकि कल जो है मिर्ज़ा गालिब की जो वीडियो हमने अपलोड की थी उसमें से इस पेपर में बहुत ज़्यादा सवाल रिपीट हुए हैं। अगर किसी ने भी वो वीडियो अच्छे से देखी होगी तो उसका अच्छा स्कोर बन सकता है। आइए सवाल नंबर 2 देखते हैं। गालिब कहाँ पैदा हुए? ऑप्शन ए दुरुस्त है आगरा में। ये सब सवाल अभी तक वही चल रहे हैं जो कल पेश किए गए थे। गालिब का पूरा नाम ऑप्शन ए दुरुस्त होता है मिर्ज़ा असदुल्ला, ये भी सवाल कल था। सवाल नंबर 4 गालिब के वालिद का नाम था अब्दुल्ला बेग, इस सवाल पर भी कल बात हुई थी। सवाल नंबर 5 नसरुल्ला बेग गालिब के क्या लगते थे? इसका दूसरा जवाब है ऑप्शन ए चचा। और 6 गालिब की बीवी का नाम क्या है? उमराव बेगम। 7 नवाब इलाही बख्श खां मारूफ गालिब के कौन थे? तो इसका दुरुस्त जवाब होता है ऑप्शन ए। यहाँ पर खुद दादा मामू नाना लिखा है, जबकि खुसर होना यहाँ पर होना चाहिए था। तो इसका जो ऑप्शन है वो सही नहीं दिया गया है। लेकिन सवाल नंबर 8 अब देखते हैं। मिर्ज़ा गालिब की शादी किस सन में हुई थी? इसका दूसरा जवाब है ऑप्शन बी 1810। गालिब की पैदाइश 1797, शादी 1810, यानी कि गालिब की जो शादी है वो 13 बरस की उम्र में हो गई थी। सवाल नंबर 9 गालिब को नजमुद्दौला और निज़ाम जंग का खिताब किसने दिया था? तो इसका दूसरा जवाब है ऑप्शन ए बहादुर शाह ज़फ़र ने। सवाल नंबर 10 गालिब किस बादशाह के उस्ताद बने? इसका दूसरा जवाब है ऑप्शन बी बहादुर शाह ज़फ़र। अभी तक जो सवाल आए हैं उसमें से तकरीबन 7-8 सवाल कल के ही रिपीटेड हैं। सवाल नंबर 11 तारीख़ ख़ानदानी तैमूरिया लिखने का हुक्म किसे दिया गया था? इसका दूसरा जवाब है ऑप्शन ए मिर्ज़ा गालिब को। सवाल नंबर 12 गालिब दिल्ली में कहाँ रहते थे? इसका दूसरा जवाब है ऑप्शन ए गली कासिम जान में। इसका ये जो है ये नया सवाल है। सवाल नंबर 13 गालिब का इंतकाल कहाँ हुआ? दोस्त जवाब है इसका ऑप्शन ए दिल्ली। कल भी ये सवाल हुआ था लेकिन वहाँ ये था कि गालिब का मज़ार कहाँ है। सवाल नंबर 14 गालिब का सन इंतकाल है? इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन ए 1869। 15 गालिब के वालिदा का नाम? दुरुस्त जवाब ऑप्शन ए इज़्ज़तुन्निसा बेगम। 16 दर्जा झैल में से कौन गालिब का मशहूर शागिर्द है? दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन ए हाली। 17 गालिब के खतूत का पहला मजमुआ किस नाम से शाये हुआ? दुरुस्त जवाब इसका ऑप्शन सी ऊद हिंदी। सवाल नंबर 18 उर्दू मुअल्ला किस सिनफ का मजमुआ? दुरुस्त जवाब ऑप्शन ए खतूत। और इन सभी के बारे में कल भी मैंने आपसे कहा था कि इन सब को आप याद कर लीजिएगा। और ये खतूत के मजमूए कब कब शाये हुए उसमें से बहुत से तलबा ने हमें जो है कमेंट्स में जवाब दिए हैं। उनका जवाबात हमने सुबह की वीडियो में अपलोड कर दी हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। सवाल नंबर 19 गालिब की सन तसनीफ़, इनमें से उनकी ज़िंदगी के साथ साथ उस ज़माने की तस्वीर भी दिखाई देती है। तो ये कह रहे हैं कि गालिब की किस तसनीफ़ में उनकी ज़िंदगी के साथ साथ उस ज़माने की तस्वीर भी दिखाई देती है? तो इसका दूसरा जवाब है ऑप्शन ए दस्तंबू। ये एक रोज़नामचा है जो कि फ़ारसी ज़बान में गालिब ने तरतीब दिया था। 20 दर्ज झैल में से कौन सी तसनीफ़ गालिब की नहीं है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन डी आसारुस्सनादीद। आसारुस्सनादीद अगर ये गालिब की नहीं है तो किसकी है? इसके बारे में आप हमें कमेंट्स में लिखेंगे। सवाल नंबर 21 क्यों मियाँ रोटे ही रहोगे या मनोगे भी? और अगर किसी तरह नहीं मनते तो रूठने का सबब लिख भेजो। मिर्ज़ा गालिब ने यह जुमला अपने ख़त में किसे लिखा? तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए मीर मेहदी को। सवाल नंबर 22 जिसमें कहा गया है मिर्ज़ा साहब मैंने वो अंदाज़ तहरीर ईजाद किया है कि मुरासिले को मुकालमा बना दिया। अब ये कह रहे हैं कि गालिब ने यह जुमला अपने ख़त में किसे लिखा? तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए मिर्ज़ा हातिम अली महर। और 23 गालिब को हैवान ज़रीफ़ किसने कहा? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए हाली ने। ये सवाल जो चल रहे हैं इसमें एक दो को छोड़ कर के बाकी कल के जो सवालनामा पेश किया था उसमें ये सब मौजूद थे। 24 गालिब के दादा का नाम? दुरुस्त जवाब ऑप्शन ए कोकान बेग, ये भी कल सवाल था। 25 गालिब के छोटे भाई का नाम? ऑप्शन ए दुरुस्त होता है यूसुफ बेग।
26 زین العابدین عارف غالب کے کیا لگتے تھے؟ درست جواب آپشن اے بیوی کا بھانجا تھا۔ 27 غالب کا مزار کہاں ہے؟ آپشن اے درست ہوتا ہے دہلی میں۔ 28 مغل دور نے ہندوستان کو 3 چیزیں دی ہیں، یہ چہرے لکھا ہے یہاں پر جبکہ یہ غلط ہے، 3 چیزیں ہونا چاہیے تھا، 3 چیزیں دیں غالب، اردو اور تاج محل۔ یہ قول کس کا؟ رشید احمد صدیقی، آپشن اے درست ہوتا ہے۔ 29 خالی جگہ کو صحیح لفظ سے پر کریں، ان کو دیکھے سے جو آ جاتی ہے ان کو دیکھنے سے ہونا چاہیے، دیکھے لکھا ہے، جو آ جاتی ہے منہ پر رونق وہ سمجھتے ہیں کہ خالی جگہ میں آ جائے گا بیمار کا حال اچھا ہے۔ سوال نمبر 30 کہا گیا ہے اس میں سے کہ غالب کا ہم عصر شاعر کون؟ درست جواب ہے آپشن اے مومن۔ اور اس کے بارے میں کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کا ایک شعر تھا، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ غالب نے ان سے شعر مانگا تھا اور کہا تھا کہ میرا پورا کلام لے لو، میرا پورا دیوان لے لو چاہے تو، لیکن یہ شعر میرے نام کر دو۔ تو آپ کو یہ معلوم ہو جانا چاہیے تھا کہ یہ مومن ہی اس کا ہم عصر ہے۔ 31 غالب نے مجموعہ رنگ کہا تھا اپنے فارسی کلام کو اور مجموعہ بے رنگ کہا تھا اپنے اردو کلام کو، 20 کا درست ہوتا ہے۔ 32 یادگار غالب کس کی تصنیف؟ آپشن درست ہوتا ہے حالی۔ 33 غالب نے اردو میں خطوط لکھنے کب شروع کیے؟ اس کا درست جواب آپشن 1850 یا 1849 کے آس پاس۔ یہ نیا سوال ہے آپ کے لیے۔ 34 غالب نے کس کا مرثیہ لکھا؟ اس کا درست جواب آپشن سی عارف کا۔ 33 سوال نمبر 35 محسن کلام غالب کس کی تصنیف ہے؟ اس کا درست جواب آپشن سی عبد الرحمن بجنوری کی۔ عزیز طلبہ، میں نے ان سب کے بارے میں آپ سے بتایا تھا کہ غالب کے اوپر جتنی بھی کتابیں لکھی گئی ہیں آپ ان کو سرچ کر کے لکھ لیجئے، نوٹ ڈاؤن کر لیجئے گا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا ان کو یاد کر لیجئے ان کے مصنف کون کون ہیں۔ تو ایک ہی ایسی طلبہ ہمیں نظر آئے منتشا ظہیر، جس نے کہ تمام تر کتابیں ایک صفحے پر نوٹ کر کے ہم کو شیئر کیا اور بتایا انہوں نے کہ ہم نے یہ تمام کتابیں لکھ لی ہیں۔ تو اسی طرح اگر آپ سب بھی اگر لکھ لیتے تو یہ سوال آپ درست کر سکتے تھے۔ تو اس کا بہرحال 35 کا درست جواب ہوتا ہے آپشن سی عبد الرحمن بجنوری۔ 36 غالب کے قصائد کا، دیکھیے کہ یہاں پر قصائد لکھا ہے جو کہ املے کی غلطی ہے، جو ہونا چاہیے تھا قصائد کا سب سے جاندار حصہ جس پر خود غالب کو ناز تھا۔ اس کا درست جواب ہوتا ہے آپشن اے تشبیب۔ 37 خالی جگہ کو بھر کر شعر مکمل کیجئے، عشق نے غالب نکما کر دیا ورنہ ہم بھی آدمی تھے، کیا؟ آپشن درست ہوتا ہے کام کے۔ 38 غالب کے اردو دیوان میں اشعار کی تعداد کتنی ہیں؟ اس کا جواب آپ ہمیں بتائیں گے، یا چلیے ہم ہی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ قصیدے کے کس حصے میں غالب ناکام رہے؟ تو اس کا درست جواب ہوتا ہے آپشن سی مدح۔ عزیز طلبہ، غالب کے اردو دیوان میں جو اشعار کی تعداد ہمیں ملتی ہے وہ 1800 ملتی ہے۔ اور سوال نمبر 39 کا ہم بتا چکے ہیں کہ قصیدے کے کس حصے میں غالب ناکام رہے؟ تو آپشن سی یعنی کہ مدح میں یہ ناکام رہی، تو اس کا سی درست ہوتا ہے۔ آئیے اب ہم سوال نمبر 40 دیکھتے ہیں۔ تو ایک کتاب کا نام دیا گیا ہے بود غالب، کس کی تصنیف ہے؟ یاد بود غالب، اس کے بارے میں آپ بتائیں یا پھر ہم ہی بتا دیتے ہیں؟ چلیے ہم ہی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ تو 40 کا درست جواب ہوتا ہے آپشن سی خواجہ احمد فاروقی۔ یاد و بود غالب کتاب کے مصنف خواجہ احمد فاروقی ہوتے ہیں۔ آئیے اگلے سوال دیکھتے ہیں۔ خالی جگہ میں صحیح لفظ لکھ کر شعر مکمل کریں۔ ہم کو معلوم ہے جنت کی حقیقت لیکن دل کو خوش رکھنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے، آپشن درست ہوتا ہے۔ 42 غالب شخص اور شاعر کس کی تصنیف؟ آپشن سی درست ہوتا ہے مجنون گورکھپوری۔ کل بھی یہ سوال آپ کو بتایا گیا تھا۔ 43 اس کا درست جواب ہو جاتا ہے آپشن بی ذوق کی طرف، اور یہ کل بھی تھا لیکن وہ جو سوال ہے اس کے نوعیت دوسری تھی، لیکن یہ سوال بھی کل کے ہی آپ کے سوال سے بنا ہوا ہے۔ سوال نمبر 44 غالب کا مرثیہ کس نے لکھا؟ درست جواب آپشن اے حالی نے۔ 45 غالب پتا میں کیا تخلص رکھتے تھے؟ اس کا درست جواب آپشن اے اسد۔ 46 ہندوستان کی الہامی کتابیں 2 ہیں، ایک وید مقدس دوسری دیوان غالب، یہ قول کس کا؟ درست جواب اس کا آپشن اے عبد الرحمن بجنوری کا۔ 47 خالی جگہ کو صحیح لفظ بھر کر شعر مکمل کریں۔ دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے آخر اس درد کی دوا کیا ہے؟ آپشن اے درست ہوتا ہے۔ سوال نمبر 48 پوچھا گیا مرزا غالب کے لیے شاعری موسیقی اور موسیقی شاعری ہے، کس نے کہا؟ اس کا درست جواب آپشن بی عبد الرحمن بجنوری۔ 49 غالب کے دیوان کا پہلا مصرع ہے نقش فریادی ہے، کس کی شوق یہ تحریر کا؟ آپشن درست ہوتا ہے۔ اور اس سوال کے بارے میں میں نے آپ کو کل ہی بتایا تھا کہ یہ سوال آپ سے پوچھا جا سکتا ہے۔ 50 غالب کے خطوط سے جدید نثر کا آغاز ہوتا ہے، یہ قول کس کا ہے؟ اس کا درست جواب ہوتا ہے آپشن اے حالی کا۔ تو 50 کے بعد سوال نمبر 51 دیکھتے ہیں کہ غالب کی عرفیت تھی، آپشن درست ہوتا ہے مرزا نوشہ۔ 52 غالب پر 4 تحریریں کس کے مصنف ہیں؟ تو اس کا درست جواب ہے آپشن بی شمس الرحمن فاروقی۔ یہ سوال کل بھی جو ہے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آ سکتا ہے۔
तड़ेपन, गालिब ने अपनी पेंशन बहाली के लिए इस सिलसिले में कहाँ का सफ़र किया? दूसरा जवाब ऑप्शन बी कलकत्ता। और आप बताएंगे कि पेंशन बहाली के लिए कलकत्ता में कितने दिन का क़याम मिर्ज़ा गालिब ने किया था? इसका कमेंट्स में आप लिखेंगे। 54, अतराफ़ गालिब किसकी तसनीफ़ है? इसका दूसरा जवाब है ऑप्शन डी सैयद अब्दुल्ला। सवाल नंबर 55, गालिब किस फ़ारसी शायर से बेहद मुतासिर थे? दूसरा जवाब है इसका ऑप्शन सी बेदल। 56, काव काव सख्त जानी हाय तन्हाई न पूछ, सुबह करना शाम का लाना है जुए शीर का। तो इसका दूसरा जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी तलमीही। यानी कि पूछा गया है कि यहाँ पर कौन सी सनत इस्तेमाल हुई है, तो यहाँ पर सनत तलमीही इस्तेमाल हुई है। और सनत तलमीही किसे कहते हैं कमेंट्स में आप लिखेंगे। और सवाल नंबर 57, इसका दूसरा जवाब हो जाएगा यहाँ पर कि दर्जा बाला शेर में आगही के क्या मायने हैं? तो इसका दूसरा जवाब है ऑप्शन डी। और 58, इसका दूसरा जवाब हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन बी इस्तिआरा। 59, ये पूछा गया है यहाँ पर कि दर्जा बाला शेर में कोहकन से कौन मुराद? इसका दूसरा जवाब है ऑप्शन बी फरहाद, यानी कि पहाड़ को काटने वाला। फरहाद ने जो है यहाँ पर क्या किया था? वो पहाड़ काटा था, इसलिए इसी की तरफ इशारा है। 60 में पूछा गया है कि खाली जगह में क्या आएगा? तो इस पर ऑप्शन बी शौक दुरुस्त होता है। 61, सही मिसरा लगाकर शेर मुकम्मल करें, तो इसका दूसरा जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। और 62, गालिब के शागिर्द, इसका ऑप्शन सी दुरुस्त होता है। 63, कहा गया है कि दर्जा बाला शेर में कौन सी खुसूसियत है? इसका दूसरा जवाब है ऑप्शन डी तसव्वुफ। 64, बयान गालिब के मुसन्निफ, ऑप्शन बी आगा मोहम्मद बाकर, बी दुरुस्त। 65, इसका दुरुस्त हो जाएगा कि दर्जा बाला शेर में क्या मुराद किया गया है? तो इसका दूसरा जवाब है ऑप्शन ए आसमान। और 66, किन दो ज़बानों में शायरी की है गालिब ने? तो इस दुरुस्त होता है इसका ऑप्शन सी उर्दू फारसी। 67, गालिब क्या नहीं थे? अफसाने निगार, भी दुरुस्त होता है। 68, गालिब के इब्तदाई दौर की शायरी बहुत मुश्किल, ऑप्शन ए दुरुस्त। 69, गालिब के माना बालादस्त, ऑप्शन बी। 70, असद के माने हैं, ऑप्शन ए शेर, दुरुस्त होता है। और 71, गालिब के फारसी खतूत का मजमुआ, ऑप्शन बी पंचाहंग, और इसको मुरत्तब कहते हैं मिर्ज़ा अली बख्श खाने। 72, गालिब का सबसे बड़ा नसरी कारनामा है उनके खतूत, ऑप्शन सी दुरुस्त। क़याम कलकत्ता के दौरान गालिब की अदब चश्मक रही, ऑप्शन बी दुरुस्त होता है। 74, गालिब के फ़ारसी मसनवी को उन्वान बाद मुखालिफ, यहाँ पर बाद लखालिफ लिखा है लेकिन ये मुखालिफ है, ऑप्शन ए दुरुस्त होता है। 75, गालिब की नज़र और शायरी अपने ज़माने से आगे की थी, ऑप्शन ए दुरुस्त होता है। और 76, गालिब ने अपने खतूत में भारी भरकम अलक़ाब व आदाब क्या शामिल नहीं किया है, ऑप्शन ए दुरुस्त होता है। 77, अपना दीवान मुरत्तब करते वक्त अपने इब्तदाई कलाम को गालिब ने कलमज़द यानी कि उसको छोड़ दिया था, तर्क कर दिया था। 78, गालिब की खूबी थी उनकी जिद्दत फ़िक्र, ऑप्शन सी दुरुस्त। 79, गालिब के कसाइद की तादाद है, ऑप्शन ए 4। गालिब ने अपने 2 कसाइद में किस बादशाह की तारीफ़ की है? दुरुस्त होता है इसका ऑप्शन ए बहादुर शाह ज़फ़र। 81, गालिब ने हज़रत अली की शान में कितने कसीदे लिखे? ऑप्शन बी 2, दुरुस्त होता है। 82, मिर्ज़ा गालिब का ताल्लुक़ किस कौम से? ऑप्शन ए दुरुस्त होता है ऐबक तुर्क। 83, गालिब के ताल्लुक़ से किसने कहा था कि अगर इस लड़के को कोई कामिल उस्ताद मिल गया और उसने इसको सीधे रास्ते पर डाल दिया तो लाजवाब शायर बन जाएगा, ये कहा था मीर ने। 84, दर्ज झैल में से कौन सा गालिब का कसीदा नहीं है? तो इसका ऑप्शन डी दुरुस्त होता है समत काशी से चला जानिब मथुरा बादल, ये नातिया कसीदा किसका है? ये आप हमें कमेंट्स में लिखेंगे। 85, गालिब को कौन सा खिताब नहीं मिला? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन डी शमसुल उलमा। और 86, गालिब पर इल्ज़ाम लगे हैं, तो ये सभी तीनों इल्ज़ाम लगे हैं, तो इसका ऑप्शन डी दुरुस्त होता है। 87, खतूत गालिब में हमें ज़िक्र मिलता है, ऑप्शन ए दुरुस्त होता है गदर के हालात का। 88, मिर्ज़ा गालिब को किस इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया गया? जुआ खेलने, और कहीं कहीं आपको मिल जाएगा कुमारबाजी में, तो ऑप्शन ए दुरुस्त होता है। 89, गालिब उर्दू के क्या हैं? खाली जगह में आएगा, ऑप्शन बी आलमी शोहरत याफ्ता शायर हैं, तो बी दुरुस्त होता है। 90, गालिब की पेंशन किस इल्ज़ाम में बंद की गई? ऑप्शन ए दुरुस्त, बहादुर शाह ज़फ़र से वफादारी के इल्ज़ाम में। 91, खाली जगह में सही लफ्ज़ भरकर शेर मुकम्मल करिएगा, तो यहाँ पर ऑप्शन ए दुरुस्त होता है। रगों में दौड़ने फिरने के हम नहीं कायल, जब आँखी से न टपका तो लहू क्या है?
92 اور بازار سے لے آئے اگر ٹوٹ گیا ساغر جام سے میرا جام صفات اچھا ہے. تو اس کا کہا گیا ہے کہ تو 92 بات کر رہے تھے اور بازار سے لے آئے اگر ٹوٹ گیا ساغر جام سے میرا جام صفال اچھا ہے. مندرجہ بالا شعر میں صفال سے کیا مراد؟ تو اس کا آپشن اے درست ہوتا ہے مٹی. سوال نمبر 93 غالب کا مزار دہلی میں کہاں واقع ہے؟ درست جواب ہے اس کا آپشن ہے بستی نظام الدین میں 94. غالب کے اردو دیوان کی شرح کس نے لکھی؟ تو یہ سوال کل بھی آپ کو بتایا گیا تھا. آپشن ہے درست ہوتا ہے نظم طباطبائی. اور 95 غالب کا رشتہ ریاست رامپور سے کیوں قائم ہوا؟ اس کا درست جواب آپشن ہے پینشن کی وجہ سے. سوال نمبر 96 دیوان غالب غالب کی زندگی میں کتنی مرتبہ شائع ہوا؟ تو اس کا آپشن ہے درست ہوتا ہے 5 بار. سب سے پہلے 1841، پھر 1847، پھر 1861 اور پھر 1862 اور سب سے آخر میں 1863 میں. سوال نمبر 97 میں خانہ آرزو غالب کے کس کلام کا نام ہے؟ تو یہ سوال آپ بتائیں گے یا ہم ہی بتائیں؟ چلے خیر ہم ہی بتاتے ہیں. 98 اردو معلّہ میں غالب کے کتنے خطوط شامل ہیں؟ تو اس کا درست جواب ہے آپشن بھی 372. اور 99 قادر نامہ کے مصنف، درست جواب ہے اس کا آپشن اے مرزا غالب. آخری سوال عود ہندی کس صنف کا مجموعہ ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے آپشن بی خطوط کا. آئیے عزیز طلب اب ہم جو آپ کا ایک آخری سوال رہ گیا تھا اس کا بھی جواب دیتے ہیں، جو کہ تھا 97 میں خانہ آرزو غالب کے کس کلام کا نام ہے؟ تو اس کا درست جواب ہوتا ہے آپشن اے فارسی کلام. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس میں آج کے سوال نامے میں جو یہ 100 کوشچنس پوچھے گئے تھے اس کے جوابات آپ تک پہنچائے ہیں. اب آپ اپنے اسکور چیک کر کے ہمیں بتا سکتے ہیں کہ ان 100 میں سے آپ کا اسکور کتنا بن رہا ہے. یعنی کہ کل 75 کرنے تھے تو 75 میں سے آپ کے کتنے سوال درست ہو رہے ہیں. دیکھنا یہ ہوگا کہ ہماری اس تیاری کے باوجود وہ ہمارا کوئی اسٹوڈنٹ، کوئی ہمارا طالب علم یا کوئی طالبہ 75 میں سے 75 کا اسکور کرتا ہے یا نہیں. تو جتنا بھی آپ کا اسکور بنے اس کے بارے میں ہمیں آپ ریئل میں بتائیے گا کہ آپ کا اسکور اتنا بن رہا ہے. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک کرنے میں آپ کنجوسی مت کیجیے گا، چونکہ آپ ویڈیو کو لائک کرنے میں بہت زیادہ کنجوسی کرتے ہیں. تو فی الحال اگلی ویڈیو کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.